313 1000 के मुकाबले में लड़े, पर जब रब मदद करे तो फिर कामयाबियां आया करती हैं। नतीजा क्या निकला? सिर्फ 14 मुसलमान शहीद हुए, 70 कुफार को कैदी बना के लाया गया। मैंने कहा ये फूल पत्तियों वाले लोग नहीं थे, घी शक्कर वाले नहीं थे, तोहफों के तबादले वाले नहीं थे, ये पत्थर मारने वाले थे, कांटे बिछाने वाले थे, तकलीफ देने वाले थे। चौकों में, चौराहों में, गलियों में, कमरों में बैठकर इस्लाम के खिलाफ मंसूबाबंदी करने वाले थे। नबी पाक अलैहिस्सलाम को कैसे माज़अल्लाह तकलीफ पहुंचाई जाए उसके लिए ये प्लान करने वाले थे। लेकिन हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं, मैं जब बदर के वो कैदी आए तो जाहिर है हमें गुस्सा था, उन्होंने बड़ा सताया था, हमने जरा रस्सियां जोर से बांधी उनकी। मैं आपसे अर्ज करूं, नहीं दर्द रहा हमारे दिल में। ज्यादा से ज्यादा अपने बच्चों के लिए दिल धड़कता है, थोड़ा सा और कभी दूसरा नंबर आए तो बहन भाइयों का, वरना वो रेडी वाला मेरा क्या लगता है। वरना ये तो इस तरह लगता है कि जैसे ये इंसानों के जत्थों को हमने जानवरों का जत्था समझना शुरू कर दिया। जब लीडरों की गाड़ियों के पीछे लोगों के बच्चे धूप में भागते हैं तो वो अंदर होकर खुश होते हैं, वो हाथ हिलाते हैं। आप क्या देख रहे हैं? यहां कुछ तमाशे लगे हुए हैं। ये बेहंगम अंदाज आपका, वो जिस आदमी को बड़ा राजी होना चाहिए था कि मैं लाइन में लगा हूं, जिस तरह मेरी कौम तकलीफ में है मैं भी उसी तरह हूं, लेकिन वो कौम जो है बेचारी वो कह रही है कि सिर्फ डॉक्टर चेक कर ले, सिर्फ बता दे मरीज को क्या है, अगर कहीं और शिफ्ट करना है तो इसके लिए भी वो सिफारिश लेती है। लेकिन ये साहब क्या कहते हैं? कहते हैं मुझे अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी है, मैं गया तो डॉक्टर उठ के खड़ा हो गया। तो भाई कौम को इसका क्या फायदा? डॉक्टर को भी आपसे कोई काम होगा। वो मैं जुमे में दोस्तों से कह रहा था कि हमारे हुक्मरान कहते हैं मैं बड़ा खुश नसीब हूं, जो भी जाता है वो कहता है मैं बड़ा खुशबख्त हूं, मेरे लिए काबे का दरवाजा खुला है। तो मैं कहता हूं काबे का दरवाजा खुलना कमाल नहीं, काबे वाले की बात मानना कमाल है। अगर काबे के अंदर जाना तुमने कमाल समझा है, वहां तो 360 बुत भी बड़ी देर रहे हैं, वहां जाना तुमने कमाल समझ लिया। ये देखो काबे वाले की बात मानी है, और जो तुम्हें काबे का दरवाजा खोल के देते हैं उनसे कहो चलो हमारे बेगुनाह कैदियों के लिए जेल के दरवाजे ही खोल दो, जो बेगुनाह है उनको ही छोड़ दो। लेकिन हमने बात ठीक है। और पीर साहब भी कहते हैं मैं जनाब गया तो बैंक वाला उठ के खड़ा हो गया। भाई ये क्या बात हुई? आप भी नहीं लाइन में लगना पसंद करते? आपको भी नहीं इस बात का ख्याल आया कि कितना लोग धूप में जल रहे हैं और मैं आया हूं और मैं निकल गया हूं? खुदा के बंदो, जब तक बेलौस दर्द नहीं होता तब तक समझ लो सीनों में दिल नहीं है, पत्थर हैं, फकत अपने लिए धड़कते हैं, फकत अपने बच्चों के लिए। खुदा मुझे ऐसी खुदाई ना दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई ना दे। ये क्या बात हुई? हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं हमें गुस्सा था कुफार पर, हमने रस्सियां जोर से बांध दी, और अपना गुस्सा नहीं था, गुस्सा ये था हमारे नबी को तकलीफ दी, मक्का छोड़ना पड़ा, अजियत दी, हमने जोर जोर से रस्सियां बांधी। लेकिन फरमाते हैं मैं रात को मस्जिद नबवी में आया तो हुजूर को देखा, कभी बेचैनी से उधर टहलते हैं, कभी इधर टहलते हैं। मैं दर्द से आगे बढ़ा, मेरे माँ बाप आपके कदमों पे कुर्बान, मेरी औलाद आपके अबरू के इशारे पे कुर्बान। महबूब क्या बात हुई, क्यों इस तरह टहल रहे हैं? तो हुजूर फरमाने लगे अंस, तुमने इनकी रस्सियां जोर से बांध दी हैं, ये हाय हाय करते हैं मुझे नींद नहीं आती, ये हाय हाय करते हैं मुझे नींद, इनकी रस्सियां जरा ढीली कर दो ताकि मैं सो जाऊं। किसी से तो प्यार करना यार, किसी का तो दर्द पैदा करना। ये नहीं हो सकता कि तू नाजायज कमाई कमा के लाए, तू किसी के बच्चों का निवाला छीन के लाए और फिर तेरा बच्चा डॉक्टर बन जाए। ये कैसे हो सकता है? तू नाजायज पैसे इकट्ठे करके लाए और तेरा बच्चा इंजीनियर बन जाए। ये कैसे हो सकता है? फिर ये कैसे हो सकता है कि तू किसी का घर उजाड़ के अपना गुलशन आबाद करना चाहिए? कैसे होगा? आप अगर चाहते हैं कि हमारे घरों में रोशनी आए तो फिर किसी और के आंगन में दिया जलाना शुरू करें। कोई तो काम ऐसा हो। कुरान तालीम देता है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कहो मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा दुनिया में आना, मेरा यहाँ से जाना सब उस रब के लिए है जो तमाम जहानों का पालने वाला है।
اپنے سینے میں درد پیدا کریں, ایک دوسرے کے لیے گنجائش پیدا. ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں صرف میری ضرورت ہے, میرے علاوہ نہیں. حالانکہ میرا ڈرائیور گاڑی نہ چلائے تو میں تو سو جاتا ہوں گاڑی میں, وہ گاڑی نہ چلائے تو میں تو پہنچتا ہی نہیں. چلیں ساری باتیں چھوڑیں, یہ مائک والا اگر اس کا مائک خراب ہو جائے تو محفل کا سارا کام رک گیا کہ نہیں رک گیا. لیکن ہمارے نزدیک, میں نے ایک دفعہ نا ایک اسپیکر والے سے پوچھا, یہ ساؤنڈ والے سے, میں نے کہا تو اتنی محفلیں سنتا ہے, نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ وہ مینوں کہندا ہے جیڑا مولوی آندا ہے ساڑے نال تے لڑ کے ٹر جاندا ہے. ہم تو پوری محفل میں نا ایسے کانپ رہے ہوتے ہیں کہ کسی کو آواز اونچی چاہیے, کسی کو نیچی چاہیے, کو کہتا کھول دے, کو کہتا بند کر دے. تو ہم پہ کیا اثر ہونا ہے؟ ہم تو خوف میں, کیونکہ ہم نے قدر نہیں نا جانی لوگوں کی, قدر نہیں سمجھی لوگوں کی. قدر سمجھنا شروع کریں, پیار کرنا شروع کریں. آپ بے لوث ہو جائیں, کچھ کام پیچھے چھپ کے بھی کریں, کچھ کام بیک پہ رہ کے بھی کریں. آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے دل کو اللہ نے سکون دے دیا, کچھ اطمینان حاصل ہونے لگا ہے. 100 گھر تھا مدینہ شریف میں, تھوڑی سی آبادی ہوتی تھی, 100 گھر تھا. امام ابو نعیم لکھتے ہیں 100 گھر تھا جہاں 2 وقت روٹی بھی پہنچتی تھی, بچوں کے کپڑے بھی آتے تھے, کوئی بیمار ہوتا تو دوا کا خرچہ بھی آتا تھا. 1 دن نہیں, 2 دن نہیں, سالوں مدینہ شریف میں سالوں 100 گھروں کی کوئی کفالت کرتا رہا. پر رات کو کوئی پردہ نشین آتا تھا نقاب اوڑھ کے, اور دروازے پہ راشن رکھتا تھا, اس سے پوچھتے تھے تیرا نام کیا, تو ناراض ہو جاتا تھا. سالوں. پھر اچانک وہ کھانا آنا بند ہوا, پھر اچانک وہ ساری چیزیں موقوف ہو گئیں. ایک دوسرے سے غریبوں نے پوچھنا شروع کیا, تیرے گھر نہیں کھانا آتا؟ نہیں. تیرے گھر بھی نہیں آتا؟ کب سے نہیں آیا؟ معلومات ہونے لگی. سب ایک دوسرے سے پوچھنے لگے تو پتہ چلا 18 محرم سے نہ اس کے گھر آیا ہے, نہ اس کے گھر آیا ہے, نہ اس کے گھر آیا ہے. 18 محرم سے کسی کے گھر نہیں آیا. معلومات کرو لوگوں, 18 محرم کو ہوا کیا؟ تو پتہ چلا کہ 18 محرم کو امام زین العابدین کا انتقال ہوا. اپنے چہرے پہ نقاب ڈال کے, فوٹو بنا کے نہیں, لوگوں کو دکھا کے نہیں, ویڈیو ساتھ ساتھ بنا کے اور اپنا نمبر دے کے نہیں. وہ 100 گھروں میں لنگر روز, اور بیٹے کے ہاتھ نہیں بیچتے تھے, ملازم اور غلام کے ہاتھ نہیں. اس لیے کہ جب کسی کا درد اٹھتا ہے نا تو وہ اللہ کی رضا کے لیے ہو, تو پھر اس کی کیفیات کچھ اور ہوتی ہیں. 100 گھروں میں کھانا جاتا تھا. اتنا بڑا مجمع ہے, اتنے سارے آپ لوگ آئے ہیں, کیا 3 آدمی مل کے ایک غریب کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے؟ کیا 3 لوگ کسی ایک غریب کا بچہ نہیں پڑھا سکتے؟ ان سیاستدانوں کی راہ تم دیکھ رہے ہو, ان کی جن کو سوائے اپنی لڑائی سے فرصت نہیں, اور ان لوگوں کی تم راہ دیکھ رہے ہو جن کو ویسے گاؤں میں کسی مریض کو ضرورت پڑ جائے تو ان کے پاس گاڑی نہیں ہوتی, لیکن ان کی سیاسی جماعت کا جلسہ ہے نا تو پھر وہ گاڑی بھی نکلتی ہے, پھر وہ جس کو مرضی بھی دیتے ہیں, پھر جھنڈے بھی لگتے ہیں, پھر نمبر گیم بھی ہوتی ہے, پھر ویڈیو بھی بنتی ہے. میں بھی امیدوار ہوں, ٹکٹ لینا ہے, لہذا میرے پیچھے گاڑیاں لگاؤ. نہ کرو, یہ ناشکری ہے دولت کی. جب اللہ کی دی ہوئی جائز دولت ناجائز جگہ پہ خرچ کرتے ہو تو ناشکری کرتے ہو. 100 گھروں میں کھانا آتا ہے, امام زین العابدین دیتے ہیں, بتاتے نہیں. وصال کا وقت ہے, غسل دیا جا رہا ہے, پشت پر موٹے موٹے نشان ہیں. لوگوں نے صاحبزادے سے پوچھا یہ کیا ہے؟ تو فرمانے لگے میرے ابا جی عمر بھر پشت پر اناج کی بوریاں رکھ کے غریبوں کے گھروں میں پہنچاتے تھے. شہزادے آپ کہاں ہوتے تھے؟ بوڑھا باپ جو جاتا تھا تو آپ کیوں نہیں جاتے تھے؟ تو کہتے تھے میں تو رو کے منت کرتا تھا کہ اے شیر خدا علی المرتضیٰ کے پوتے مجھے دے دو, اے سیدہ پاک کے پوتے مجھے دے دو, میں دے آتا ہوں. تو فرماتے تھے دے تو دوں, بھیج تو دوں, طبیعت تو اجازت نہیں دیتی, پر ڈرتا ہوں کہ جب تمہیں بھیجوں گا تو پھر اس غریب کا نام بھی تو بتانا پڑے گا نا کس کے گھر بھیجنا ہے. پردہ اس کا بنا ہوا ہے, پردہ اکھاں جدو میٹیاں زمانہ مینوں روے گا, اپنا تے اپنا بیگانہ مینوں روے گا.